सल्तनत उस्मानिया के अजीम सुल्तान सुल्तान सलीम अव्वल के दौर की दास्तान खदंग उस्मानी किस्त नंबर 17। उस्ताद अरसलान और ज़िक्रिया सयाह के भेस में शब रोज़ कूच करते हुए पहले तो सिवास पहुँचे, इसके बाद ईरान में दाखिल हो गए। कुछ दिन तबरेज़ में रहे, फिर मूसल के करीब हरान चले गए। हरान से ज़्यादा हलब दूर नहीं था। हरान में बड़ी गर्मी पड़ रही थी और यही वो जगह थी जहाँ बनु उमैया का आखिरी खलीफा हरान बिन मोहम्मद बिन मरवान, जिसको मरवान अल हिमार भी कहते हैं, आले अब्बास से आखिरी जंग हारा था। और यही वो जगह थी जहां बनु अब्बास को बनु उमैया पर फैसला कुन तफव्वुक हासिल हो गया था। हरान ही वो जगह है जहां से तकरीबन 9 मील दूर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनकी बीवी सारा अलैहिस्सलाम के रहने और इबादत करने की जगह को बतौर यादगार महफूज कर दिया गया है। ये मकान एक नहर किनारे वाक़ है। उस्ताद अरसलान और ज़िक्रिया ने हरान के एक सराय में क़याम किया। जुम्मे की नमाज जामे मस्जिद हरान में पढ़ी और यहीं अपने आप को एक सयाह की हैसियत से मुतारफ़ कराया। ज़िक्रिया इसका बेटा बन गया। शहरियों ने इन दोनों की बड़ी आवभगत की, क्योंकि इन्हें मालूम था कि यह सयाह अपने सफ़रनामे में जिस चीज़ का भी जिक्र करेगा वो तारीख़ का एक जुज़ बन जाएगा, और जब तक वो सफ़रनामा रहेगा इनका जिक्र भी बाकी रहेगा। शाम को मगरिब से पहले ही वहाँ के उमरा और काजियों के आदमी उस्ताद अरसलान के पास पहुँच गए और इन्हें अपना मेहमान बनाने की कोशिश की। उस्ताद अरसलान ने सबका शुक्रिया अदा किया। अफसोस कि अगर मैंने किसी के एक की मेहमानवाजी को कबूल कर लिया तो दूसरों को दुख पहुंचेगा, इससे मुझको यहीं सराय में रहने दिया जाए। लेकिन हनफी अकायद का काजी उस्ताद अरसलान की खिदमत में खुद हाजिर हुआ और इन दोनों को ज़बरदस्ती अपने घर ले गया। काजी ने इन दोनों को बहुत आराम पहुंचाया और बड़ी फराख दिली से कह दिया कि अरसलान अपने बेटे ज़िक्रिया के साथ जब तक चाहे इसका मेहमान रहे, इसे शर्फ मेज़बानी से बड़ी खुशी होगी। लेकिन उस्ताद अरसलान का मकसद ही कुछ और था। वो हलब में दाखिल होने से पहले बहैसियत सयाह इतनी शोहरत ज़रूर हासिल कर लेना चाहता था कि हलब में मौजूद मुमलुक सुल्तान की खिदमत जब पहुंचे तो इसे किसी तारुफ या सिफारिश की ज़रूरत पेश न आए। वो हनफी काजी के साथ हरान के 24 मुसक्क़फ़ बाज़ारों में घूमता फिरता रहा। घूमने फिरने के दौरान जिस चीज़ को इसका इल्म हुआ कि एक सयाह अपने बेटे के साथ हरान आया हुआ है, वही इन दोनों की ज़ियारत करने हाजिर हो जाता। वो 2-3 दिन तो खूब घुमा फिरा। अगर इनके साथ काजी बनफ्स नफीस खुद न होता तो इन दोनों को 2 घोड़े और एक खिदमतगार फराहम कर दिए जाते। दोनों इस खिदमतगार के साथ इधर उधर घूमते फिरते हैं। या इन्हें वो नौजवान और खूबसूरत ख़वातीन भी मिली जो सयाह की एक झलक देखने के बेचैन थी। ज़िक्रिया ने अपने लिए इज़्ज़त और एहतराम जो देखा तो इतना खुश हुआ कि उस्ताद अरसलान से अपनी ख्वाहिश का इज़हार कर दिया। उस्ताद मोहतरम, मेरा ख्याल है अब सुल्तान के पास वापस जाने के बजाय सयाही को अपना मशगला और मतम नज़र बना लिया जाए। इसमें बड़ी इज़्ज़त है और हर इंसान ही इज़्ज़त के लिए सब कुछ करता है। उस्ताद अरसलान ने ज़िक्रिया को डांट दिया, चुप, खबरदार, जो दोबारा ऐसी कोई बात की, ये मत भूल के हम दोनों सुल्तान के खिदमत गुजार हैं। इस पर दुनिया की कोई जगह भी सुल्तान की दस्तरस से दूर नहीं है। ज़िक्रिया चुप हो गया। इसी शब खाने के बाद काजी हनफी ने सुल्तान सलीम, शाह ईरान और ममलूक सुल्तान का जिक्र छेड़ दिया। काजी ने कहा, तुर्की सुल्तान को हमारे सुल्तान से झगड़ा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस तरह मुसलमानों की कुव्वत को नुकसान पहुंचेगा और दुश्मन खुश होंगे। उस्ताद अरसलान ने जवाब दिया, जनाबे वाला, मैं इन मुबाहिसों में हिस्सा नहीं ले सकता, क्योंकि आज मैं यहाँ हूँ, कल तुर्की पहुँच सकता हूँ। मैं मुल्की और सियासी मामलात पर बात नहीं करूँगा। काजी ने कहा, जनाब सयाह साहिब, मैंने जिक्र बतौर ख़ास छेड़ा है ताकि आप जब हलब में ममलूक सुल्तान कानसुबा से मिले तो इसको समझाने की कोशिश करें। उस्ताद अरसलान ने जवाब दिया, काजी साहिब, मैं ये कोशिश तो कर सकता हूँ, मगर डर भी लगता है, क्योंकि ये बहस बहुत नाजुक और ख़तरनाक है। काजी का इसरार बरकरार रहा। बोला, इस्लाम की खातिर इस नाजुक और ख़तरनाक बहस को नज़रअंदाज मत नहीं करना चाहिए। ये बहस व मुबाहसा रात तक जारी रहा। इस दौरान कई उमरा ने काजी से दरख्वास्त की कि इन्हें भी सयाह अरसलान उसके बेटे ज़िक्रिया की मेहमानवाजी का शर्फ बख्शा जाए। आखिर हरान के वाली की दावत कबूल कर ली गई। जिस दिन दावत थी उस दिन नमाज ज़ोहर के बाद जामे हरान के बाहर 10 घोड़े तैयार खड़े मिले। ये खाली घोड़े हरान के वाली ने भेजे थे। एक सयाह अरसलान के लिए, दूसरे इसके बेटे ज़िक्रिया के लिए, तीसरा काजी के लिए और बकिया 7 घोड़े काजी की खिदमतगारों और मुसाहिबों के लिए थे। जब ये लोग घोड़ों पर सवार वाली हरान की तरफ रवाना हुए तो बतौर ख़ास ज़िक्रिया को बड़ी खुशी और फ़ख्र महसूस हो रहा था। उस्ताद अरसलान ज़िक्रिया के बेपना जज्बा एम्बसाद को महसूस कर रहा था और इसको ये ख़दशा लाहिक हो गया था कि कहीं फरते खुशी से बेकाबू होकर ज़िक्रिया को ऐसी बात न कर बैठे जिससे काजी इसके मुसाहिबीन खटक जाएँ और फिर वाली हरान भी किसी किस्म के शक व शुबे में मुब्तला हो जाए। इससे ज़िक्रिया को मुखातिब किया, ज़िक्रिया, तुझे कैसा लग रहा है? ज़िक्रिया ने जवाब दिया, मैं बहुत खुश हूँ उस्ताद मोहतरम। लफ्ज़ उस्ताद मोहतरम पर सभी चौकन्ना हो गए। खुद अरसलान भी घबरा गया। बात बनाते हुए कहा, बेटे ज़िक्रिया, बेशक मैं ही तेरा उस्ताद भी हूँ और हमेशा मेरी कोशिश रही है कि बाप की शफकत के बजाय उस्ताद की शफकत और सख्ती के इम्तिजाज से काम लूँ, मगर ये ना भूल के मैं तेरा बाप हूँ। ज़िक्रिया को फ़ौरन अपनी गलती का एहसास हो गया। खुशामदाना अर्ज़ किया,
پدر محترم، میں اپنے طرز تخاطب پر شرمندہ ہوں۔ استاد ارسلان نے کہا، مجھ سے شرمندہ رہنے کی کوئی ضرورت نہیں، بلکہ ہم دونوں کو فرط خوشی اور فخر کی فراوانی میں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم کسی کے سامنے جواب دہ ہیں اور ہمیں جو کچھ ملا ہے اس کی نوازشوں سے ملا ہے۔ قاضی نے پوچھا، سیاح ارسلان، یہ کس کا ذکر ہو رہا ہے؟ ارسلان نے جواب دیا، اس بزرگ و برتر ذات کا جس نے مجھے سیاح اور ذکریہ کو میرے بیٹے ہونے کا شرف بخشا ہے۔ پردوں کے پیچھے خواتین موجود تھیں اور وہ بھی حاضرین مجلس کی باتوں سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ کھانے کے بعد نبیذ کا دور چلا تو ارسلان نے پینے سے انکار کر دیا۔ قاضی نے حیرت سے پوچھا، کیوں نبیذ، پینے میں تعامل کیوں؟ ارسلان نے جواب دیا، میں اسے حرام سمجھتا ہوں۔ قاضی نے مذاکرہ کیا، حالانکہ علماء عراق اسے جائز قرار دے چکے ہیں۔ والی حیران نے ہنس کر عرض کیا، جناب والا، اگر آپ نے نبیذ نہ پی تو میں رقص و سرود میں آپ کو کس طرح شامل کروں گا، کیونکہ آپ اسے بھی حرام قرار دیں گے۔ ارسلان کا تو جی ہی چاہ رہا تھا۔ والی حیران و قاضی کے اصرار پر نہ صرف خود پی بلکہ اس میں ذکریہ کو بھی شامل کر لیا۔ آخر میں ارسلان، ذکریہ اور قاضی کے سوا سبھی کو رخصت کر دیا گیا اور والی حیران نے چند مغنیاں بلا لیں۔ ان کے سازندے ان کے ساتھ تھے۔ یہ 4 گانے والیاں صورت شکل میں بے مثل تھیں۔ والی حیران نے ان سے کہا، خوشنوا مغنی آؤ، یہ سیاح ارسلان ہے۔ میری خواہش اور کوشش ہے کہ یہ اپنے سفر نامے میں کہیں میرا بھی ذکر کر دے۔ اگر تم چاہو تو تم بھی اپنے فن اور کمال کا ایسا شاندار مظاہرہ کرو کہ اس سے متاثر ہو کر یہ تمہارا بھی ذکر کرنے پر مجبور ہو جائے۔ ذکریہ کو 4 مغنیاں بڑی اچھی لگ رہی تھی اور جب انہوں نے گانا شروع کیا تو گویا ذکریہ کہیں کا بھی نہیں رہ گیا۔ اس موقع پر اس کو بس ایک ہی شکایت پیدا ہو رہی تھی، وہ یہ کہ ہر کوئی ارسلان کی طرف متوجہ تھا، یہاں تک کہ مغنیاں بھی ارسلان ہی کی طرف راغب تھیں۔ ان میں ایک مغنیہ بہت زیادہ تیز رار تھی۔ اس کی شوخی اور ناز و انداز دلوں میں اتر جانے والے تھے۔ وہ جب کسی طرف دیکھ کر مسکرا دیتی تھی تو گویا پوری کائنات اس طرف ہو جاتی۔ اس نے والی حیران اور ارسلان کے سامنے ایک تجویز پیش کی، صاحبان، میں چاہتی ہوں کہ ہم چاروں میں سے ایک باری باری انفرادی طور پر کچھ گائے اور اپنے اپنے کمال کا مظاہرہ کرے تاکہ سیاح موصوف کو ہمارے بارے میں کچھ لکھتے ہوئے دباؤ محسوس ہو۔ والی حیران نے جواب دیا، بے شک میں اس کی تائید کرتا ہوں۔ قاضی نے کہا، لیکن سوال تو یہ ہے کہ کیا سیاح ارسلان ان گانے والیوں کے ذکر سے اپنے سفر نامے کو داغدار بنانا گوارا بھی کرے گا؟ تیز رر مغنیہ چڑگی بولی، قبلہ قاضی صاحب، گستاخی معاف، کہ ہماری کوئی ادا، کوئی ناز، کوئی انداز آپ کو بے حس دل و دماغ پر اثر انداز نہیں ہوتے؟ قاضی نے جواب دیا، ہوتے کیوں نہیں، شعر میں بڑی اثر آفرینی ہوتی ہے۔ مغنیہ نے کہا، آپ مجھے کتنے عرصے تک یاد رکھنے پر مجبور پائیں گے خود کو؟ قاضی نے جواب دیا، مدتوں، شاید زندگی بھر۔ مغنیہ نے کہا، اس طرح یہ سیاح بھی یاد رکھ سکتا ہے، اور میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اس کے سفر نامے میں میرا ذکر ضرور ہوگا، قطعی ہوگا۔ والی حیران نے مغنیوں کو حکم دیا کہ وقت ضائع نہ کریں اور باری باری اپنے فن کا مظاہرہ کریں تاکہ ہمارے مہمان سیاح کو ان کے فن کو پرکھنے اور ذکر کرنے کا موقع مل جائے۔ یہ انتہائی شاندار مقابلہ تھا۔ ہر مغنیہ نے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا تاکہ ارسلان اور ذکریہ کو اس کے ذکر کا موقع مل جائے۔ ایک رقص کے لیے کھڑی ہوئی مغنیہ نے حزنیہ کلام سنانا شروع کر دیا، انسان کی تمنائیں بے حد و حساب ہیں، لیکن ایک تمنا مشترک ہے، فنا سے فرار، بقا سے ہمکنار ہونے کی تمنا۔ انسان ابدیت کی تلاش میں ہے، چونکہ خود زندہ نہیں رہ سکتا، اس لیے یہ اپنے نام اور کام کو ابدیت بخشنا چاہتا ہے۔ یہ فاتح بنتا ہے تاکہ ابد تک فاتحین کی صف میں اپنا نام چھوڑ جائے۔ یہ کتابیں لکھتا ہے تاکہ اپنی کتابوں ہی کے سہارے زندہ رہ جائے۔ یہ شاعری کرتا ہے تاکہ اپنے اشعار میں زندہ رہے۔ یہ سنگ تراشی کرتا ہے اور اپنے بنائے ہوئے مجسموں میں خود کو زندہ و پائندہ رکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن وائے بد نصیبی، ہائے کم نصیبی کے نامور فاتحین کے کارناموں کی بھی ایک عمر ہوتی ہے۔ کتابیں اور شاعر کے اشعار زندگی مستعار رکھتی ہے، مجسمے ٹوٹ جاتے ہیں اور عمارتیں ڈھہ جاتی ہیں، یا تو بس ایک ہی چیز کو دوام حاصل ہے اور اس کا نام ہے فنا۔ حاضرین نے مغنیہ کے پرمعنی اشعار کو بہت پسند کیا اور سیاح ارسلان نے لکھتا رہا۔ ذکریہ پر ایک کیفیت سی طاری ہو گئی۔ اس نے ذرا سی دیر کے سوچا کہ وہ بھی کتنا احمق تھا، ایک ناہید کو سب کچھ سمجھ لیا تھا، یہاں تو ناہید کے سوا اور بھی موجود ہیں۔ قاضی نے اپنی رائے دی، میرا خیال ہے سیاح ارسلان اس مغنیہ کے اس کے پرمعنی اشعار کے ساتھ اپنے سفر نامے میں ذکر ضرور کرے گا۔ والی حیران نے کہا، اے کاش میں بھی ایسے ہنرمند ہوتا تاکہ میں بھی سفر نامے میں جگہ پا جاتا۔ کچھ دیر بعد دوسری اور تیسری مغنیہ نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا اور ارسلان نے ان دونوں کے اشعار بھی لکھ لیے۔ آخر میں اس شوق و شنگ مغنیہ کی باری آئی جس نے حاضرین کو سب سے زیادہ متاثر کیا تھا۔ وہ ایک ادائے خاص سے کھڑی ہوئی، آنچل کو منہ پر ڈال لیا۔ آنچل اتنے باریک پردے کا تھا کہ اس میں سے مغنیہ کا صبی اور ملیح چہرہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی اور سیاہ زلفوں کے بیچوں بیچ مانگ کی افشاں کہکشاں کی طرح دمک رہی تھی۔ اس نے ارسلان کے بجائے ذکریہ کو مخاطب کیا،
सयाह के नौजवान बेटे, इस वक्त तू मेरी तवज्जो का मरकज़ है, महज इसलिए कि हम दोनों की उम्रें कदर मुश्तरक बन गई है। ज़िक्रिया को यूं महसूस हुआ गोया वो आसमान पर उड़ रहा है। काजी जल भुनकर कबाब हो गया, लेकिन अरसलान ने इसका ज़्यादा असर नहीं लिया। वाली हैरान ने तंज किया, चालाक लड़की, मैं तेरा मतलब समझ गया। सैयद बाप के रूबरू बेटे को मुखातिब करके तूने शफकत पिदरी को शोहरत और नामवरी का सहारा बनाने की कोशिश की है। मुगन्निया ने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि वो इस तरह बैठ गई कि इसका चेहरा ज़िक्रिया के सामने रहा। इसने साजिंदों को इशारा किया। कई साज एक साथ बज उठे और इन आवाज़ों में मुगन्निया की पुरसोजो पुरकैफ आवाज़ शामिल हो गई। मैंने एक दीवाने की बातें सुनी और गुमसुम रह गई। फरजाने इस पर हंस रहे थे और होशमंद इस पर पत्थर बरसा रहे थे। मैंने इस दीवाने को पनाह दी और अपने घर ले गई। मैंने इसके ज़ख्मों को धोया और उन पर मरहम रखकर पट्टी बांध दी। मैंने इससे कहा, ये फरजाने तुझे क्यों मार रहे थे? वो हंस दिया, बोला, मैंने कुछ सच्ची बातें बरमला और सरे बाजार कह दी थी। मैंने सरजनिश क्यों कहा, दीवाने, फरजानों में फरजानों जैसी बातें करो, वरना तेरा हमेशा उस कौवे जैसा हशर होगा जो मोरों में फंस गया था। दीवाना हंसा और जवाब दिया, मैं दीवाना था, लेकिन मेरे दोनों हाथ खाली थे। वो फरजाने थे, लेकिन इनके दोनों हाथों में पत्थर थे। ऐ लड़की, अज़्र इंसाफ तू ही बता, उनमें दीवाना कौन है और फरजाना कौन? मैंने इनसे कहा था कि वो निहत्ते हैं, हालांकि हंसना सरी मुफाहमत है। हमें रोना चाहिए और फूट फूट कर रोना चाहिए। जब हम इस दुनिया में आते हैं तो रोते हैं, और जब इस दुनिया से जाते हैं तो दूसरे रोते हैं। हम फ़ानी इंसान हैं जो गिरोह में तकसीम हो गए हैं। या तो हम अक्लमंद हैं मगर बेदीन है, या फिर दीनदार हैं मगर बेवकूफ़ हैं। ज़माने ने हमें शीशा समझकर रेज़ा रेज़ा कर डाला, हम फिर कभी शीशा न बन सकेंगे। इस मुगन्निया ने तो ऐसा समा बांधा कि हर कोई मदहोश और बेखुद हो गया। बस काजी ज़रा जिसबिस हो रहा था। इसने कहा, लड़की, तूने मेरे साथ बड़ी ज़्यादती की, तुझको मुझसे माफ़ी मांगनी होगी। मुगन्निया ने कहा, कैसी ज़्यादती, किस बात की माफ़ी? काजी ने कहा, तूने अपने अशार में इंसानों को दो गिरोहों में तकसीम कर दिया। एक वो जो अक्लमंद है मगर बेदीन, और दूसरे जो दीनदार हैं मगर बेवकूफ़। क्या तूने गौर किया कि ये शायद तुझे सज़ा का मुस्ताजब करार दे सकते हैं? मुगन्निया ने मुस्कुराकर जवाब दिया, किबला काजी साहिब, ये शायर मेरे नहीं, 11वीं सदी हिजरी के नबीना शायर अबुल आला मिस्री के हैं। आप तो माशाल्लाह आलिम हैं, आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि मैंने वो क्या कुछ कहा है जिसे मैं नहीं सुना सकती। काजी ने कहा, अबुल आला खुनूती था और वो मजहबी तशकीक का शिकार था, तुझे उस मुल्हद का कलाम नहीं सुनाना चाहिए था। वाली हरान ने मुदाखलत की, काजी साहिब, पहले इस कनूती शाह की पूरी बात तो सुन दीजिए, फिर मुगन्निया से कहा, लड़की, वो शार भी सुना दे जिन्हें तू मसलतन नज़रअंदाज कर गई है। मुगन्निया ने काजी की तो देखकर पूछा, इजाज़त है? काजी ने कमज़ोर आवाज़ में जवाब दिया, जो कुछ सुना चुकी, इसमें कौन सी इजाज़त ली है? अब जो इजाज़त मांग रही है। अरसलान इश्तियाक ज़ाहिर के लड़के अभी इम्तहान न ले और मतरूक हिस्सा भी सुना दे। मुगन्निया ने बकिया भी सुना दिया। इब्ने हनीफी के पैरों लग्शिश दिखा रहे हैं, मसीही गुमराह हो चुके हैं, यहूदी सरगर्दा हैं, मजूसी गलत रास्ते पर जा रहे हैं। ए शख्स, अकल को रहनुमा बना और वही कुछ कर जिसकी ये तस्दीक कर दे। यकीन रख, अकल ही बेहतरीन मुशीर है। तो रात में जो कानून दर्ज हैं इन्हें मत कबूल कर, क्योंकि तू साफ गोई का ख्वाहां है और ये चीज़ वहाँ नहीं मिलेगी। काजी गुस्से में उठ खड़ा हुआ और वाली हैरान अरसलान और मुगन्निया को गैज़ो गज़ब से मुखातिब किया, मैं सुल्तान कानसुआ को तुम लोगों की आज़ाद ख्याली और गुमराही की खबर कर दूंगा। कम अज़ कम ये खराफात तो मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता। काजी पाँव पटकता हुआ चला गया और हाजरीन को दम्बा खुद कर गया। इसके साथ ही अरसलान ने उठना चाहा, लेकिन इसको वाली हैरान ने रोक कर कहा, सैया अरसलान, ऐसी भी क्या जल्दी? काजी के रूठने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुगन्निया ने मुस्कुराकर काजी पर तंज किया, जो लोग शय लतीफ़ नहीं रखते तंग नज़र होते हैं। अगर खुदा ने हमारे कोई किसी अच्छे अमल की जज़ा में जन्नत दी और काजी इस जैसे किसी को और को हमारे साथ रख दिया, तो हमेशगी की ज़िंदगी जहन्नुम ही तो बन जाएगी। इस पर सबको हंसी आ गई। ज़िक्रिया इसकी हर बात पर कुर्बान हुआ जा रहा था। बस इसका यही जी चाहता था कि मुगन्निया बोलती रहे और वो सुनता रहे। मुगन्निया भी कभी आज़ादाना और कभी कनखियों से ज़िक्रिया को देख लेती थी, लेकिन बात साफ जाहिर थी कि मुगन्निया की हर नज़र में एक लगावट थी, चाहत थी, कशिश थी, और ज़िक्रिया के इस महब से उठने को जी नहीं चाहता था। कुछ देर बाद ही काजी के दो खिदमतगार आए और वाली हैरान से दरख्वास्त की, काजी के दोनों मेहमानों को वापस भेज दिया जाए। वाली हैरान ने अरसलान से सरगोशी में कहा, मैं जानता था कि काजी के आदमी आप दोनों को बुलाने के लिए ज़रूर आएंगे, क्योंकि काजी सब कुछ बर्दाश्त कर लेगा,
مگر آپ دونوں کی شرف میزبانی سے دستبردار ہونا برداشت نہیں کرے گا۔ ارسلان نے کہا لیکن اس وقت تو میں آپ کا مہمان ہوں، اس لیے آپ کی اجازت کے بغیر نہیں جا سکتا۔ ذکریہ نے مغنیہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، قاضی جیسے تنگ نظر اور دل آزار کا مہمان بنا رہنا بھی بے عزتی ہے۔ اگر میرا بس چلے تو میں اس کو شرف میزبانی سے محروم کر دوں۔ والی حیران نے بڑی بے بسی سے کہا، افسوس کہ میں آپ دونوں کو یہ ہرگز مشورہ نہ دوں گا کہ آپ قاضی کو اس کی میزبانی سے شرف سے محروم کر دیں، کیونکہ ایک معاشرتی مسئلہ ہے اور میں یا کوئی بھی اس میں دخل دینا پسند نہیں کرے گا۔ ذکریہ نے بے چینی سے پوچھا، اچھا اگر ہم اس وقت قاضی کے پاس چلے جائیں تو کیا ہمیں یہاں دوبارہ آنے کی اجازت حاصل رہے گی؟ والی حیران نے جواب دیا، ہر وقت، جس وقت بھی جی چاہے آپ دونوں آ سکتے ہیں۔ ذکریہ نے تکلف اور آداب کو بالائے طاق رکھتے ہوئے پوچھا کہ آئندہ بھی اس حسین و ذہین مغنیہ سے ملاقات ہو سکے گی؟ ارسلان نے ذکریہ کو ترشی سے منع کیا، بیٹے ذکریہ، یہ انتہائی لچر سوال ہے، کم از کم میری موجودگی میں تجھ کو یہ سوال نہیں کرنا چاہیے۔ ذکریہ نے جواب دیا، بدر محترم، دوران سیاحت ہمہ وقتی ساتھ نے ہم دونوں میں بے تکلفی پیدا کر دی ہے اور باپ بیٹے کی خودی اور بزرگی کا احساس دلوں سے جاتا رہا ہے، اس لیے اگر مجھ سے بے ادبی یا زیادتی ہو جائے تو مجھ کو معاف فرما دیا جائے۔ مغنیہ مسکرا رہی تھی۔ ذکریہ سے کہا، آپ دونوں سے دوبارہ ملوں گی تو میں بڑی خوشی محسوس کروں گی۔ اس چند روزہ زندگی کو ادب اور تکلف کی نظر کر دینا بڑی بدذوقی کی بات ہے۔ جو مذہب مشربی میں ہے وہ سیکھا بن کر زندہ رہنے میں ہرگز نہیں۔ باہر قاضی کے ملازم ارسلان اور ذکریہ کا بڑی بے چینی سے انتظار کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد جب ارسلان اور ذکریہ باہر نکلے تو ان کے ساتھ والی حیران اور چاروں مغنیائیں بھی چلی گئی۔ چلتے چلتے ذکریہ نے اپنی پسندیدہ مغنیہ سے پوچھا، میں نے تجھ سے تیرا نام تو پوچھا نہیں۔ مغنیہ نے والی حیران کی طرف دیکھا۔ والی حیران نے جواب دیا، اس کا نام روبابہ ہے صاحبزادے، کیا یہ تجھے بہت زیادہ پسند آ گئی ہے؟ ارسلان نے ترش روئی سے کہا، افسوس کہ کچھ زیادہ ہی بے ادب اور بے تکلف ہو گیا ہے۔ ہم سیاہ لوگ اس پسند یا ناپسند کے چکر میں پڑنا گوارا نہیں کریں گے۔ ہم نے آج حران میں ہیں، کل حلب میں ہوں گے تو پرسوں ہمس میں۔ ان حالات میں کسی سے دل لگا کر کوئی روک کیوں لگائیں؟ والی حیران نے کہا، ارسلان سیاح، آپ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں بجا کہہ رہے ہیں، لیکن جب تک آپ حران میں ہیں میرے گھر کے دروازے آپ دونوں کے ہر وقت کھلے رہیں گے۔ ارسلان نے والی حیران کی فراخ دلانہ پیشکش کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے ایک دوسرے سے جدا ہوتے وقت گرمجوشی کا مظاہرہ کیا۔ چونکہ رات کی سیاہی نے ہر طرف محاصرہ کر رکھا تھا، اس لیے والی حیران نے ان کے ساتھ 2 مشعل بردار روانہ کر دیے جو ان کے آگے آگے چل رہے تھے۔ رات کے سناٹے میں اگر کوئی چیز توڑ رہی تھی تو وہ کتوں کے بھونکنے کی آوازیں تھیں۔